सुन लें, जरूर सुन लें। सख्त बातें सुना करें जनाब स्पीकर। ये जो आपकी निश्चित हमसे ऊंची लगाई गई है और हमें ये नीचा बिठाया गया है, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है। यू आर नॉट अवर बॉस। आप हक बात सुनते हुए आपको क्यों नागवारी होती है? स्पीकर, मैं गुजारिश करूंगा, आज आपने मुझे बात करने का मौका देना है। ये जो आप हमें 20 सेकंड 30 सेकंड फरमाते हैं, हम आपसे कोई जायज का पैकेज नहीं मांग रहे होते। वो वक्त जो आप अपने चैम्बर में बैठकर रमजान मुबारक के महीने में चाय और कॉफी से अपने आप को अपनी तवाज़ा करवा रहे होते हैं, वही टाइम अगर इस हाउस को दिया जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा। आप ही के बारे में कहा था कि आजादी है जमहूर का आता है जमाना, जो नक्शे कोहन तुमको नजर आए मिटा दो। आज हम सब लोग अगर इस जद्दोजहद में हैं तो जाली जमहूरियत के उन परवरदा लोगों से हैं जो एक गैर आईनी हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पंजाब असेंबली के नलाकीन को उस गुनाह कबीरा की तरफ लेकर जा रहे हैं, जहां आप 617 अरब रुपए का सप्लीमेंट्री बजट पास करवाना चाहते हैं। मोहतरम जनाब नदीम कुरैशी साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं आपकी जुर्रत को सलाम पेश करता हूं कि आप रमजान मुबारक की इन बड़ी कीमती सातों में हम सबको एक ऐसे गुनाह की तरफ लेकर जा रहे हैं जिसका ना हम दुनिया में जवाब दे सकते हैं और आखिरत में जो हिसाब किताब होगा उसको अल्लाह को पता है और आने वाले वक्त को पता है। जनाब स्पीकर, सप्लीमेंट्री बजट 2022-23 जिसमें मोहतरम हमजा शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत, जनाब मोहसिन नकवी साहब की हुकूमत में जनाब के अलकाबात इसलिए पेश कर रहा हूं कि ये मुस्तकिल। अल्लाह पाक आपकी और हमारी बख्शिश फरमाए। स्पीकर, मैं गुजारिश करूंगा, आज आपने मुझे बात करने का मौका देना है। ये जो आप हमें 20 सेकंड 30 सेकंड फरमाते हैं, हम आपसे कोई जायज का पैकेज नहीं मांग रहे होते। वो वक्त जो आप अपने चैम्बर में बैठकर रमजान मुबारक के महीने में चाय और कॉफी से अपने आप को अपनी तवाज़ा करवा रहे होते हैं, वही टाइम अगर इस हाउस को दिया जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा। मैं आपसे मुराद आप नहीं, आपका वो तमाम स्टाफ जो असेंबली की इस कार्रवाई को समझता है कि ये जी बिल्कुल गैर अहम है। पंजाब के 12 करोड़ लोगों के सूबे की असेंबली बजट में जनाब अली, मैं गुजारिश करना चाहूंगा आपसे, ये बजट 2022-23 जो सप्लीमेंट्री बजट है 617 अरब रुपए का, क्या आप हमसे ये गुनाह कबीरा करवाना चाहते हैं कि जिस दौरान पंजाब में एक गैर जमहूरी, गैर आईनी, गैर अखलाकी हुकूमत कायम थी, जिसने पंजाब के लोगों के अरबों रुपए को बाप का माल समझ के माले गनीमत की तरह लूटा, आज कोई शख्स पूछने वाला नहीं है उस हुकूमत से। मैं समझता तो यह था कि वक्त की सितम जरीफी शायद आप लोगों को, जिनको आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और हमारे हाउस की इस तरह बैठे हुए लोगों को यह बात सिखा देगी कि आए हम अब आजादी जमहूर की तरफ बढ़े, हम ये जाली जमहूरियत से बाहर निकलकर सही मानों में अवाम की हुक्मरानी करें। लेकिन बदनसीबी यह है कि आप ही के बारे में कहा था कि आजादी जमहूर का आता है जमाना, जो नक्शे कोहन तुमको नजर आए मिटा दो। आज हम सब लोग अगर इस जद्दोजहद में हैं तो जाली जमहूरियत के उन परवरदा लोगों से हैं जो एक गैर आईनी हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पंजाब असेंबली के नलाकीन को उस गुनाह कबीरा की तरफ लेकर जा रहे हैं, जहां आप 617 अरब रुपए का सप्लीमेंट्री बजट पास करवाना चाहते हैं। ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। जनाब स्पीकर, इस हाउस में कैसे साहब, जहां मोहतरम हसन रियाज साहब तशरीफ रखें, करमानी साहब, राना सिकंदर साहब प्लीज तशरीफ रखें, एक ऑनरेबल मेंबर बात कर रहे हैं। थैंक यू। जनाब स्पीकर, ये सच नहीं सुनना चाहते। इन्हें पता है कि रमजान के इस मुकद्दस महीने और इन आयात की मौजूदगी में जब पंजाब के गरीब बच्चे का, जो आज बगैर बेंचेस के स्कूल में बैठा हुआ है, पंजाब की 60% आबादी साफ पीने के पानी से महरूम है, आज पंजाब का बच्चा वो 300 यूनिट बिजली के तलब कर रहा है मरियम नवाज साहबा से। अभी यह तमाम खुशामदीन की एक फौज ने उन्हें कायदे ऐवान और हतमी कायद और कायदे जी वकार तक के अलकाबात से नवाजा। वो 300 यूनिट वाला बच्चा आपसे पूछता है कि आप इस ज़िमनी बजट के जो 617 अरब रुपए है उसका बोझ हम पे क्यों डाल रहे हैं? सर, कोई मुझे बता सकता है कि डिमांड नंबर 23 पेज नंबर 333, मैं मोहतरम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, जनाब मिनिस्टर साहब अगर आप तवज्जो दें मेरी बात पर, तो ये पेज नंबर 333 पर डिमांड नंबर 23 है जो रीपेमेंट ऑफ लोन टू अदर आइडेंटिटीज है। जनाब स्पीकर, इसकी तहरीर यह है कि टू प्रिंसिपल रीपेमेंट्स ऑफ लोन डोमेस्टिक फॉर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट फॉर पेमेंट टू फूड डिपार्टमेंट फॉर डेबिट
ریٹائرمنٹس کوئی شخص جانتا ہے؟ نہ ہمارے ایوان کے ادھر لوگ جانتے ہیں، نہ ایوان کے اس حصے میں جانتے ہیں. سر یہ 225 ارب روپیہ کون سی ری پیمنٹس کے لیے رکھا گیا ہے؟ جناب یہ وہ جو گندم کی خریداری کی تھی محسن نقوی صاحب نے اپنے دور میں، اور جس گندم پر آج بھی 25 کروڑ روپیہ روزانہ مارک اپ دے رہی ہے پنجاب کی عوام. ہم لوگ یہاں سمجھتے ہیں کہ ہماری بجٹ کی سپیچز صرف کسی فوٹو سیشن کے لیے ہے یا اپنی پارٹی میں یا اپنے حلقے میں نمبر بنانے کے لیے. میں سمجھتا ہوں یہ گفتگو کا ایک ایک لفظ بڑا اہم ہوتا ہے. میں اپنے قائد حزب اختلاف سے بھی درخواست کروں گا کہ جناب آپ بھی اس پر میرے محترم ڈپٹی اسپیکر صاحب سے اس ہاؤس سے جواب طلب کریں کہ وہ جو 25 کروڑ روپیہ اس گندم پہ جو آج سٹورز میں سڑ رہی ہے، گل رہی ہے، پنجاب کی عوام کا کیا قصور ہے؟ جناب اسپیکر میں نے اپنے شہر میں دیکھا اس وقت کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نے، چیف منسٹر نے اعلان کیا کہ جی میں ساؤتھ پنجاب میں کیبنٹ کی میٹنگ کروں گا اور میں اپنی جیب سے کروں گا. میں آج اس معزز ایوان سے درخواست کرتا ہوں ساؤتھ پنجاب میں پروونشل کیبنٹ جو کہ غیر آئینی تھی اس کی 2 میٹنگز کی گئی. مجھے بتایا جائے کہ اس میٹنگ سے اخراجات کس نے دیے؟ وہاں کے ڈپٹی کمشنر نے دیے جناب اسپیکر، وہاں کے رجسٹرار نے دیے. آپ پوری قوم کو بے وقوف بنا کر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید لوگوں کو ہوش نہیں ہے. میرے لیے بڑی حیران کن ہے کہ آپ اس 17 ارب روپے کا سپلیمنٹری بجٹ پنجاب پولیس کو دے رہے ہیں. آپ پنجاب پولیس کے آئی جی کو میڈل دے رہے ہیں بلا کر صرف اس لیے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے پولیٹیکل ورکرز کے گھروں کی دیواریں توڑ دی، انہوں نے چار دیواری کے تقدس کو پامال کر دیا. جناب اسپیکر میں نے 16 مارچ کو اپنی گفتگو میں یہاں گزارش کی آپ سے کہ پنجاب میں آپ پتنگ بازوں کے خلاف ایک کمپین کر رہے ہیں. وائنڈ اپ کریں قریشی صاحب، وائنڈ اپ کریں. 2 سیکنڈ سن لیں، ضرور سن لیں، سخت باتیں سنا کریں. جناب اسپیکر یہ جو آپ کی نشست ہم سے اونچی لگائی گئی ہے اور ہمیں یہ نیچا بٹھایا گیا ہے اس کی بڑی امپورٹنس ہے. یو آر ناٹ اوور باس. آپ پنجاب کے 12 کروڑ کی اسمبلی کے کسٹوڈین ہیں. آپ حق بات سنتے ہوئے آپ کو کیوں ناگواری ہوتی ہے؟ میں نے 16 مارچ کو ساتھ جناب اسپیکر میں نے پنجاب میں پتنگ بازی کے خلاف ایک کریک ڈاؤن ہے جس میں صرف جو نوجوان پتنگ اڑاتے ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے. جناب اسپیکر کسی نے ایکشن نہیں لیا. بجکوٹ میں فیصل آباد میں ایک نوجوان ڈور پھرنے سے شہید ہو گیا. اس کے بعد پنجاب پولیس کو ہوش آیا. آپ نے یہاں اپنے منسٹر پارلیمانی امور کو کہا کہ جی آپ تجاویز پیش کریں اور مقدمات بتائیں. انہوں نے 1000 مقدمات کا نام لیا جس میں ایک مقدمہ بھی کسی پتنگ فروش کے خلاف نہیں تھا. جناب اسپیکر 17 ارب روپے کا بجٹ آپ اس پولیس کے لیے رکھ رہے ہیں. میں نے دیکھا ہمارے رکن اسمبلی ملک وحید صاحب جن کے ساتھ ایک پولیس آفیسر نے بدتمیزی کی. میں پولیس کے محکمے کے خلاف نہیں ہوں. پولیس کے محکمے میں خرم شہزاد جیسے، منیر مارت جیسے، صادق ڈوگر جیسے، چودھری مقبول جٹ جیسے اچھے لوگ موجود ہیں، لیکن پنجاب کی پولیس اور سلوک پنجاب کے لوگوں کے ساتھ کر رہی ہے. آپ اس اپنے گاؤن کے علاوہ، اپنے شاہی پروٹوکول کے علاوہ جناب اسپیکر اپنی ذاتی گاڑی پر ذرا ٹھوکر نیاز دے کراس کر کے دکھا دیں. آپ کو ٹھوکر نیاز دے پر جو حشر آپ کا پنجاب کی پولیس کرے گی، آپ کو اس پولیس کو میڈل دے. بہت شکریہ قریشی صاحب، بہت شکریہ.